अस्सलाम वालेकुम अजीज नाजरीन। प्रोग्राम इल्मी गपशप में प्रोफेसर अजहर हादी साहब की खिदमत में हाजिर है। आज भी हम आपके लिए मुनफिद मालूमात ले आए हैं। नाजरीन, बहुत से मारूफ और मशहूर गाने गाने वाली रूना लैला आखिर पाकिस्तान क्यों छोड़ गई, इसके पीछे बहुत सारी बातें हैं। अगर वो आप जानना चाहते हैं तो फिर आज आप हमारा प्रोग्राम सुने। अब रूना लैला को जिन लोगों को नहीं मालूम तो उनको ये गाने तो जरूर मालूम होंगे। जरा देखिए मशहूर गाना, जरा ठहर जावे चोरी चोरी जान वाले। अब ये गाना किसी और नहीं बल्कि रूना लैला का गाया हुआ है। इसी तरह एक और गाना देखिए, लायलपुरों मंगवाया झुमका चांदी दा मैनू लब दे बाबू लब दे। अब ये गाना भी रूना लैला ने ही गाया और रूना लैला का ये गाया हुआ जो गीत है वो इतना मारूफ हुआ कि बाद में इसी तर्ज पर मुसरत नजीर ने गाना गाया, मेरा लौंग का बच्चा। एक और देखिएगा जो गाना बड़ा ही मारूफ है और आप लोगों ने अमूमन सुन रखा होगा, मेरा बाबू छैल छबीला मैं तो नाचूंगी। अब ये सारे गाने गाने वाली कोई और गुलकारा नहीं बल्कि रूना लैला है। अब रूना लैला पाकिस्तान में थी और पाकिस्तान क्यों छोड़ गई, तो ये सारा कुछ जानना अगर आपने है तो फिर आपको हमारा ये प्रोग्राम देखना होगा। नाज़रीन, अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आए तो आप जरूर सब्सक्राइब किया करें, कमेंट भी किया करें, लाइक भी किया करें। तो अब जरा हम आपको बताने जा रहे हैं कि रूना लैला के साथ ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने पाकिस्तान छोड़ दिया। रूना लैला 1952 में सलहट के इलाके बंगाल में पैदा हुई। उनके मामू और उनकी वालदा गायकी से मुंसलिक थी। 12 साल की उम्र में कराची रेडियो पर इन्होंने सिंगिंग शुरू कर दी थी। इनकी बहन थी एक दीना लैला और ये थी रूना लैला, दोनों गुलकारी से मुंसलिक थी। दीना लैला की बाद में कैंसर से डेथ हो गई थी और रूना लैला ने अपनी बहन के नाम पर एक कैंसर हॉस्पिटल बनाने की कोशिश भी की। अब देखते हैं नाजरीन के रूना लैला जो कराची में थी, जब वो लाहौर आ गई 1969 के जमाने में और यहाँ आकर उन्होंने अपनी नसार बज़मी के साथ मिलकर उन्होंने काम शुरू कर दिया। नसार बज़मी मशहूर मौसीकार थे। उन्होंने फिल्म आसरा के गीत रूना लैला से गवा दिए। अब इसके अंदर जब ये गाना बहुत मशहूर हुआ ना, जरा ठहर जावे चोरी चोरी जान वाले, तो आपको इस बात का तो अंदाजा होना चाहिए कि लाहौर के इर्द गिर्द के तमाम जो लोगों का रहन सहन है वहां पंजाबी कल्चर है। तो पंजाबी कल्चर में एक ही नाम की गुलकारा चल रही थी, इसका नाम था नूरजहां। अब नूरजहां को एक ऐसी लड़की जो बंगाल से ताल्लुक रखती है, कराची में रहती रही, वो आके पंजाबी गानों में टक्कर देने लगे तो ये बात नूरजहां को पसंद नहीं आ रही थी। इसी तरह एक और देखिए फिल्म जो अंजुमन थी उसके भी सारे गाने जो मशहूर हो गए। तो इसी तरह लायलपुरों मंगवाया वाला गाना भी मशहूर हो गया। इसका एक फिल्म बाजीगर थी, उसका गाना जो है वो भी रूना लैला ने गाया कि कूंज विछड़ गई डारों ते लबदी सजना नू, ये भी बड़ा मशहूर हो गया गाना। अब ये पैर दर पे इतने गाने जो मारूफ हो रहे थे, तो ये सारे के सारे गाने जो जितने मारूफ हो रहे थे तो इससे नुकसान हो रहा था किसको, मलका तरन्नुम नूरजहां को। और नूरजहां को इस बात पर गुस्सा आने लगा। हत्ता कि ये गुस्सा उस वक्त बहुत ज्यादा बढ़ गया जब 1972 में फिल्म अमराओ जान बनी। अब फिल्म अमराओ जान के अंदर जो मौसीकार है वो नसार बज़मी है और उन्होंने सारे गाने जो रूना लैला से गवाए। एक गाना जो है ना उसमें आखिरी जब रह गया तो उसके अंदर हदायतकार एहसन तारक ने कहा कि ये जो आखिरी गाना है ये मैं मलका तरन्नुम नूरजहां से गवाना चाहता हूँ। इससे पहले भी एहसन तारक इसी तरह के काम कर चुके थे। अब जब मलका तरन्नुम नूरजहां से ये गीत गवाना था और नसार बज़मी ने कहा कि नहीं, ये गाना तो मैं रूना लैला से गवाऊंगा क्योंकि बाकी फिल्म के गाने उसी ने गाए। लेकिन हदायतकार एहसन तारक की आखिर मानी गई और जो आखिरी गीत था उसके जो बोल थे, जो बचा था वो लौटाने के लिए आए हैं, ये गाना मलका तरन्नुम नूरजहां ने 1972 में बनने वाली फिल्म अमराओ जान अदा के अंदर गा दिया। अब जब ये गाना गाया तो नसार बज़मी ने इस गाने के बारे में और मलका तरन्नुम नूरजहां की अदायगी के बारे में और फिल्म के अंदर उनके आखिरी गीत को शामिल करने के बारे में नेगेटिव रिमार्क्स देने शुरू कर दिए। अब इन नेगेटिव रिमार्क्स नसार बज़मी तो दे ही दे रहे थे, साथ में जो रूना लैला थी वो भी दे रही थी। अब ये सारा गुस्सा बनता जा रहा और उस जमाने के अंदर आपको ये भी पता है कि 1972 के जमाने में हमारे पाकिस्तान की बहुत सारी अफवाज को 90,000 या 70,000 की अफवाज को उधर बांग्लादेश के अंदर गिरफ्तार कर लिया गया था। और ये जो रूना लैला है ये भी बंगाल से ताल्लुक रखती थी। रूना लैला के अलावा शबाना एक मारूफ हीरोइन थी, शबनम थी,
اسی طرح رحمان ایک نامی ہیرو تھے، روبن گھوش موسیقار تھے، مسلم الدین موسیقار تھے. یہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں نا یہ بنگالی تھے. بنگالی حلقہ لاہور کے جو کہہ لیں فلمی حلقے میں بنتا جا رہا تھا. اور ملکہ ترنم نور جہاں کے ساتھ والے لوگ جو ہیں وہ اس پاکستان کی طرفداری کر رہے تھے، اور ادھر سے شبانہ شبنم اور اسی طرح دیبو بھٹاچاریہ اور رونا لیلا یہ مشرقی پاکستان کو جسے ہم بنگلہ دیش کہتے ہیں اس کی طرفداری کر رہے تھے. اب ایک دن کیا ہوا کہ ملکہ ترنم نور جہاں بیٹھی ہوئی ہیں اور انہیں رونا لیلا پہ بھی غصہ ہے اور نثار بزمی پہ بھی غصہ ہے، تو ان کے قریب سے بڑے عجیب سے تیور دیتی ہوئی رونا لیلا جب گزری تو ملکہ ترنم نور جہاں سے کوئی آواز دی تو انہوں نے بات ہی نہ سنی. ملکہ ترنم نے پھر کھنکھار کے گلا صاف کیا اور اسے بلایا اپنے پاس، اور جب اسے بات کی تو اس نے زبان تھوڑی سی سخت استعمال کری. ملکہ ترنم نور جہاں کو غصہ اس نے تھپڑ چڑھ دیا. اب جب یہ تھپڑ کی گونج اخباروں تک گئی، پورے ملک کے اندر پتہ چل گیا کہ رونا لیلا کو ملکہ ترنم نور جہاں نے تھپڑ مار دیا. اب رونا لیلا نے اس وقت ایک ریٹن درخواست جو ہے وہ فلمی تنظیم جو بنی ہوتی ہے ان کی مسائل کے لیے اس کو دے دی، اور مسعود رانا اس کی سربراہی کر رہے تھے. آخر مسعود رانا نے ملکہ ترنم نور جہاں کو یہ کہا کہ آپ معذرت کر لیں اس سے. اور کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ مسعود رانا نے وہاں پسٹل نکال لی اور ملکہ ترنم نور جہاں کے سر پہ رکھ دیا اور کہا کہ آپ معذرت کریں، اور کچھ اور طرح کی باتیں کرتے ہیں. لیکن بہرحال یہ ہوا کہ ملکہ ترنم نور جہاں نے معذرت تو کر لی، لیکن رونا لیلا کے دل میں یہ بات ایک کانٹے کی طرح چپ چکی تھی. اب رونا لیلا پاکستان میں رہنا نہیں چاہتے تھے. اس تھپڑ کی گونج اور اس تھپڑ کے درد نے رونا لیلا کو پاکستان چھوڑنے میں مجبور کر دیا. کیوں 1974 میں رونا لیلا جیسی گلوکارہ پاکستان چھوڑ کر بنگلہ دیش چلی گئیں، اور پھر وہ ہندوستانی فلم انڈسٹری میں کام کرتی رہیں. اور فلم انڈسٹری میں جب وہ کام کر رہی تھی تو انہوں نے وہاں پر ایک سپر رونا کے نام سے اپنا گیت کا البم جاری کیا جو بہت ہی معروف ہوا. اور اس کے علاوہ رونا لیلا کے پاس ایک عالمی ریکارڈ بھی ہے کہ انہوں نے کم وقت کے اندر سب سے زیادہ گیت جو ہے نا وہ ریکارڈ کروائے. غالباً 3 دن میں ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ 30 گانے انہوں نے ریکارڈ کروائے ہیں. یہ ایک عالمی ریکارڈ ان کے پاس ہے. رونا لیلا انڈین فلم انڈسٹری کے اندر بہت ہی بڑا نام بعد میں بنی اور انہوں نے بڑی فیم کمائی، اور ادھر پاکستان کے اندر بھی ملکہ ترنم نور جہاں نے بڑی فیم کمائی. کہتے ہیں بات کی ملاقات جب بھی رونا لیلا کی اور ملکہ ترنم کی ہوئی تو انہوں نے ایک دوسرے کو بڑے ہی ادب و اداب سے اور پیار سے سمجھایا. ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی معلومات پسند آئی ہوگی. اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ اگلے پروگرامز میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.